अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब, वेलकम टू मिस्टर सॉफ्टवेयर। दोस्तों, पंजाब रोज़गार स्कीम का 2024 में दोबारा से आगाज़ हो चुका है। अगर आपने अभी तक अप्लाई नहीं किया तो आप जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। इसकी रजिस्ट्रेशन जो है वो ओपन हो चुकी है। वो किस तरह से एप्लीकेशन देंगे और आप जो है वो अपने बिजनेस के लिए किस तरह से 1 करोड़ रुपए तक का कर्जा जो है वो गवर्नमेंट से ले सकते हैं आसान अक़सात के ऊपर। तो सारी की सारी डिटेल हम इस वीडियो में तफसील से देखेंगे। वीडियो को जो है वो एंड तक देखिएगा ताकि आपको सारी चीज़ें क्लियर समझ आ जाएं। तो चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पे। कंप्यूटर किसी भी चलने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ बेल का आइकन होगा, उसे लाजमी दबाइएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलते हैं हम कंप्यूटर की स्क्रीन पे। तो दोस्तों, हम कंप्यूटर की स्क्रीन पे आ चुके हैं। यहाँ पे आपके सामने पंजाब रोज़गार का मैंने ऑफिशियल जो पेज है गवर्नमेंट का वो मैंने खोल दिया है। आप भी इसके ऊपर आ सकते हैं। मैं लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि ये जो लोन है ये किन किन लोगों को मिल सकता है। ठीक है, तो हम यहाँ पे देख लेते हैं। स्कोप पे आ गए और यहाँ पे मैं उर्दू कर लेता हूँ। ठीक है, तो मतलब इसमें बेसिकली उन्हें बता दिया कि आपके पास जो है मौजूदा कारोबार है, अगर छोटा और दरमियानी और घरेलू सनतों के फ़रोग़ के लिए जो है ये आपको लोन मिलता है। इसी तरह जो है वो आपको तजारत के लिए, पैदावार के लिए, मवेशी वगैरह के लिए भी ये लोन जो है वो मिलता है। तो अब आप अगर इनमें से कोई चीज़ करना चाहते हैं तो देन ये लोन जो है वो आपके लिए है। आगे चलते हैं। टारगेट ग्रुप क्या है इसको देख लेते हैं पहले। ठीक है, कारोबारी महारत के हामिल यूनिवर्सिटी और ग्रेजुएट्स लोग जो हैं जो कि यूनिवर्सिटी वगैरह से जो हैं वो पढ़ के निकले हैं और वो कारोबार करना चाहते हैं। ठीक है, तो उनके लिए है टेक्निकल वर्कशॉप, टेक्निकल इंस्टीट्यूट्स और डिप्लोमा होल्डर्स जो सर्टिफिकेट हैं, जो पढ़े लिखे लोग हैं उनके लिए है। दस्तकार और हुनरमंद अफराद जिनको ऑलरेडी कोई ना कोई दस्तकारी आती है या वो उनके पास कोई प्रोफेशनल जो है वो काम आता है तो वो ले सकते हैं। मौजूदा कारोबार जिनका जो है वो इसको जो है वो ले सकते हैं। और इसके अलावा दीगर कारोबार जिसमें जो है वो शफाफ प्रोडक्शन टेक्नोलॉजीज़, कोई ऐसे ग्रीन होम्स मतलब ग्रीन ऐसी सब्जियां वगैरह के लिए आप कुछ लगाना चाह रहे हैं तो देन उसके लिए कर्जे जो हैं आप आसानी से ले सकते हैं। ठीक है, अब बात कर लेते हैं कौन से लोग हैं जो इसके लिए हैं। तो उन्होंने यहाँ पे ये चीज़ें बता दी हैं। आपकी सबसे पहले तो उम्र जो है वो 20 से 50 साल के दरमियान में होनी चाहिए। ठीक है, अगर इससे कम होगी तब भी नहीं मिलेगा, इससे ज़्यादा होगी तब भी नहीं मिलेगा। जिन्स में आप जो है वो मर्द हों, औरत हों या ख्वाजा सरा हों, तीनों के लिए अहल हैं। पाकिस्तानी शहरी और पंजाब का मुस्तकिल या आर्जी रिहायशी हो। ठीक है, कौमी शनाख्ती कार्ड जो है वो तस्दीक शुदा हो। मीन्स कि आप जो है वो पाकिस्तानी शहरी होने चाहिए, पंजाब के आप मुस्तकिल या आर्जी शहरी होने चाहिए और इसी तरह आपका जो है वो ID कार्ड जो है वो चल रहा हो, मतलब एक्सपायर ना हुआ हो। कारोबार का मकाम, आप जो है जो पैसे मिलेंगे उसका कारोबार जो करेंगे वो आप पंजाब में ही करेंगे, किसी और सूबे में नहीं कर सकते हैं। ठीक है, कारोबार की नौयत क्या है? शख्सी कारोबार, जैसे मैंने शुरू में बता दिया, शराकत दार और कोई भी कारोबार जो कि दीगर अहलियत के मुताबिक और मयार के मुताबिक हो। तो आप इसमें जो है वो अगर आप पार्टनरशिप पे करना चाह रहे हैं तब भी कर सकते हैं और इसके अलावा जो है वो आप अकेला करना चाहते हैं तब भी ये चीज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपकी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की तरफ से CIB रिपोर्ट जो है वो ठीक होनी चाहिए। मतलब आपने अगर बैंक से पहले लोन लिया हुआ है और वो आपने टाइम पे वापस कर दिया है तो वो रिपोर्ट भी जो है वो आपकी बिल्कुल ठीक होनी चाहिए। इसी तरह स्टार्टअप्स और नए कारोबार अगर शुरू करना चाह रहे हैं तो उनके लिए है मौजूद तरीन कारोबारी मनसूबा। आपके पास कोई ना कोई मनसूबा होना चाहिए कि मैं ये फ्यूचर में ये कारोबार करूँगा। उसका जो है ना आपने होमवर्क कर लेना है कि अच्छा मैं ये कारोबार स्टार्ट करूँगा, इसमें यहाँ से ये चीज़ मिलेगी, यहाँ से मिलेगी, तो वो पूरा प्लान आपके पास होना चाहिए। वो लोग कर सकते हैं। इसी तरह जिनका पहले कारोबार है वो उसके लिए लोन ले सकते हैं। उसके बाद जो है आपके पास कारामद शनाख्ती कार्ड होना चाहिए। मतलब आपके पास जो है एक ID कार्ड हो, मतलब एक्सपायर ना हो या उसमें कोई और मसला ना हो। इसी तरह जो है इसके अलावा भी कोई स्मॉल इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो उनके मुताबिक जो है आप अगर काम कर रहे हैं तो देन आप भी इसके लिए अहल हैं। उसके बाद हम बात कर लेते हैं स्केड्यूल ऑफ चार्जेस के आपको जो है वो कितने कितने पैसे जो है वो इनकी प्रोसेसिंग फ़ीस वगैरह के लिए देने पड़ेंगे। तो दरख्वास्त प्रोसेसिंग फ़ीस जो है वो आपकी 2000 रुपये है, जो कि आपको नाकाबिले वापसी है और दरख्वास्त के टाइम ही आपको जमा करानी पड़ेगी। इसी तरह नेक्स्ट स्टेप है वायलेशन, कानूनी डॉक्यूमेंट्स चार्जेस बाशमूल महसूल टिकट, सरकारी टिकट्स वगैरह का अदा करने होंगे। मतलब जो भी आप जब अप्लाई करेंगे तो जो गवर्नमेंट के चार्जेस वगैरह होंगे उसका जो रेट चल रहा होगा वो भी आपने देने होंगे। मतलब आपकी कोई इंश्योरेंस वगैरह है तो इस पर वो भी आपको देनी पड़ेगी। जुज़वी या वक्त से पहले कर्जे की अदायगी पर कोई चार्जेस नहीं होंगे। मगर आप जो है वो वक्त से पहले जो है कर्जा वापस करना चाह रहे हैं तो उस पर भी कोई चार्जेस नहीं होंगे। किस्त की मुकर्रर तारीख के बाद अदायगी की सूरत में असल रकम पर 1 रुपया फ़ी 1000 रुपये फ़ी दिन के हिसाब से जुर्माना किया जाएगा। तो अगर आपकी किस्त जो है वो लेट हो जाती है तो आपको जो है वो 1 रुपया 1000 के ऊपर फ़ी दिन के हिसाब से जो है वो देना पड़ेगा जितने दिन लेट करेंगे। ठीक है, तो ये तो हो गई अदायगी का शेड्यूल। ठीक है, हम वापस आ जाते हैं। इसी तरह आपके पास वो इंस्ट्रक्शंस वगैरह आ जाती हैं। हम इन इंस्ट्रक्शंस को भी पढ़ लेते हैं कि आपको जो है वो दरख्वास्त देने से पहले पहले क्या चीज़ें जो हैं वो चाहिए होती हैं। ठीक है, अपनी दरख्वास्त शुरू करने से पहले आपके पास मुंदरजा झैल जो दस्तावेज़ या स्कैन कापी जो है वो होनी चाहिए। ठीक है, क्योंकि ये ऑनलाइन ही अप्लाई होगा, आपने कहीं जाके अप्लाई नहीं करना है, तो इसलिए जो है आपके पास ये सारी चीज़ें होनी चाहिए।
آپ کی جو ہے مکمل چہرے کے ساتھ تصویر ہونی چاہیے، شناختی کارڈ کا سامنے والا حصہ ہونا چاہیے، شناختی کارڈ کا بیک سائڈ والا حصہ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ آ جاتی ہے تازہ ترین ڈگری جو آپ نے ابھی بھی ڈگری کی ہے وہ ہونی چاہیے، اسی طرح انٹرمیڈیٹ، بیچلرز یا ماسٹر یا جو بھی آپ نے کیا ہوا ہے اس کی آپ کے پاس ڈگری ہونی چاہیے۔ تجربہ سرٹیفکیٹ، اگر آپ کے پاس کوئی تجربے کا سرٹیفکیٹ ہے تو وہ بھی آپ کے پاس ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح چیمبر یا تجارتی ادارے کے ساتھ لائسنس رجسٹریشن، اگر مطلب کوئی ایسا کاروبار کرنا چاہ رہے ہیں جس کے لیے جو ہے وہ چیمبر یا تجارتی ادارے کے ساتھ کوئی لائسنس چاہیے تو وہ بھی آپ کے پاس جو ہے وہ ہونا چاہیے۔ اپنی درخواست شروع کرنے سے پہلے آپ کے پاس مندرجہ ذیل معلومات کا ہونا ضروری ہے۔ سب سے پہلے تو آپ کے پاس جو ہے وہ NTN رجسٹر ہو، مطلب آپ جو ہے وہ ٹیکس ادا کرتے ہیں، اور اگر نہیں بنا ہوا تو آپ اس ویب سائٹ کے اوپر جا کے وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ بنوا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ کے موجودہ پتے پر بجلی کے بل کا صارف شناخت نمبر ہونا چاہیے، مطلب آپ کے پاس بجلی کا بل ہونا چاہیے۔ آپ کے موجودہ آفس ایڈریس پر بجلی کے بل کا صارف شناختی کارڈ، مطلب اگر آپ کی شاپ یا دکان ہے تو اس کے اوپر بھی جو بل آتا ہے تو وہ بھی آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ آپ کے نام پر رجسٹر کسی بھی گاڑی کا رجسٹریشن نمبر، اگر آپ کوئی ایسا کاروبار کرنا چاہ رہے ہیں جس میں گاڑی وغیرہ استعمال ہوگی تو دین وہ بھی آپ کو اس کی رجسٹریشن بھی چاہیے ہوگی۔ نئے کاروبار کی صورت میں ماہانہ کاروباری آمدنی، کاروباری اخراجات، گھریلو اخراجات اور دیگر آمدنی کا تخمینہ، مطلب وہی میں نے جیسے اسٹارٹنگ میں بتا دیا تھا کہ آپ کو جو ہے اگر کاروبار سٹارٹ کرتے ہیں تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ مہینے کا میں اتنا کما لوں گا، اتنا جو ہے میں نئی چیزیں میں لگاؤں گا اور اتنا جو ہے پروفٹ ہوگا، اور اتنے اخراجات میرے نکلنے کے بعد میں کس جو ہے وہ دے سکتا ہوں یا نہیں۔ تو یہ سارا کا سارا ہوم ورک جو ہے آپ نے کیا ہونا چاہیے۔ موجودہ کاروبار کی صورت میں ماہانہ کاروباری آمدنی، کاروباری اخراجات اور یہ ساری چیزیں آپ کو اس کا بھی آئیڈیا ہونا چاہیے۔ خونی رشتہ داروں کے علاوہ حوالوں کے نام، بل، موبائل نمبر، ان کے شناختی کارڈ۔ تو جب آپ یہ جو لون لے رہے ہوں گے تو اس کے لیے آپ کے جو رشتہ داروں کے علاوہ جو ہیں آپ کے گواہاں بھی چاہیے ہوں گے، ٹھیک ہے، تو ان کے شناختی کارڈ، موبائل نمبر بھی چاہیے ہوں گے۔ اس کے بعد اگلے سٹیپس میں آ جاتے ہیں۔ تو جب آپ اس درخواست کو شروع کریں گے، جب آپ یہ درخواست دینا چاہ رہے ہوں گے تو دین آپ کے پاس ایک رجسٹر نمبر ہونا چاہیے جس کے اوپر جو ہے آپ کا بینک آپ سے رابطہ کر سکتا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ ضروری ہے۔ اس کے بعد جو ہے آپ کو اس درخواست کو دینے کے لیے کم از کم 15 منٹ جو ہے وہ چاہیے ہوں گے، کیونکہ جو فارم ہے وہ آن لائن ہوگی، اور آن لائن میں آپ جب یہ ساری چیزیں دے رہے ہوں گے تو کم از کم 15 منٹ آپ کو لگ جائیں گے اس چیز کے لیے۔ اس کے بعد نیکسٹ اسٹیپ آ جاتا ہے جس میں وہ کہہ رہا ہے کہ آپ جو ہے اپلیکیشن مختلف کاروبار کے لیے جمع کروا سکتے ہیں۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ ایک ہی کاروبار کے لیے ایک ہی دفعہ جمع کرائیں، آپ کے پاس اگر ڈفرینٹ آپشن ہے کاروبار کرنے کے تو آپ 3 طرح کی درخواستیں یا اس سے زیادہ درخواستیں بھی جمع کروا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ معلومات جو ہے وہ اپلوڈ کریں، جیسے انہوں نے جو ہے وہ درخواست میں کہا ہوگا، تو جتنی کوشش کر سکتے ہیں وہ ساری چیزیں جو ہیں آپ نے لازمی سبمٹ کروانی ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ایک بار فارم جمع کرانے کے بعد آپ کی درخواست رجسٹریشن نمبر جو ہے اسکرین پر ظاہر ہوگا، ٹھیک ہے۔ جیسے ہی آپ کی رجسٹریشن کمپلیٹ ہو جائے گی تو آپ کو ایک نمبر اسائن ہو جائے گا، وہ نمبر آپ نے جو ہے وہ سنبھال کے رکھنا ہوگا۔ اس کے بعد جو آپ کے پاس رجسٹریشن نمبر ہوگا وہ آپ نے بینک آف پنجاب کی کسی بھی برانچ پہ لے کے چلے جانا ہے، اور 2000 روپے جو فیس ہے وہ آپ نے جا کے وہاں پہ جمع کرا دینی ہے اس نمبر کے اگینسٹ، ٹھیک ہے۔ جیسے ہی آپ کی جو سبمٹ ہو جائے، جیسے ہی آپ فیس جمع کرائیں گے تو آپ کی جو فیس ہے وہ سبمٹ ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کیا ہے، بینک آف پنجاب کی قریبی برانچ کو تلاش کرنے کے لیے اگر آپ کے قریب ترین جو بھی برانچ ہوگی آپ اس پہ سمپل کلک کریں گے تو آپ کے جتنے بھی قریب بینک کی جو برانچز ہوں گی وہ آپ کو شو ہو جائیں گی اور آپ آسانی سے تلاش کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد جیسے ہی آپ کی اپلیکیشن جو ہے وہ پروسیس ہو جائے گی تو آپ کو ایک SMS موصول ہو جائے گا کہ آپ کی جو درخواست کیا ہے اس کی جو ہے وہ اپروو ہوگی ہے یا ڈس اپروو ہوگی، تو مطلب جو بھی ہوگا وہ آپ کو آپ کے میسیج کے تھرو جو ہے وہ بتا دیں گے۔ اس لیے اپنا جو میسیج ہے اس کو چیک کرتے رہیں تاکہ آپ کو جو ہے وہ اس چیز کی تسلی ہو جائے کہ آپ کی جو درخواست ہے وہ ریجیکٹ ہو گئی ہے یا اپروو ہو گئی۔ دوستو یہ وہ ساری ڈیٹیلس تھی کہ کس طرح سے آپ جو ہے وہ روزگار اسکیم کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ ساری کی ساری شرائط میں نے آپ کو بتائی ہیں اور ان کے لیے کون اہل ہیں کون نااہل ہیں۔ اب جو اپلائی کرنے کا طریقہ ہے وہ انشاءاللہ ہوپ سو میں نیکسٹ ویڈیو میں جو ہے وہ ڈال دوں گا کہ آپ نے جو ہے باقاعدہ اس کے اندر رجسٹر کیسے کرنا ہے، اس کے اندر آپ نے جو ہے وہ کس طرح سے فارم فلنگ کرنی ہے، وہ ساری چیزیں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ مل جائیں گی، کیونکہ اگر اسی ویڈیو میں ڈالتا تو یہ ویڈیو بہت ہی لمبی ہو جانی تھی اور پھر جو ہے آپ کو اس طرح سمجھ نہیں آنی چاہیے۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ جو ہے وہ اس کا پارٹ 2 ہوگا جس میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ جو ہے وہ اس کے اوپر رجسٹر کیسے کر سکتے ہیں اور باقاعدہ اپلائی کس طرح سے کر سکتے ہیں۔ تو ہوپ سو آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ویڈیو کو لائک کیجیے، دوسرے دوستوں تک لازمی شیئر کیجیے، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، ساتھ بیل کا آئیکن ہوگا اسے لازمی دبائیے گا تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ تو دوستوں ملتے ہیں اسی طرح کی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔